समझ में नहीं आ रहा है, आखिर माजरा क्या है, बात समझ में नहीं आ रहा है। अभी तो खाना है काबा, अभी तो खाना है काबा सही था, और अभी खाना है काबा चला है, मुंह के बल गिर आते हैं। अल्लाहु अकबर, मेरे नबी की शान को देखो, मेरे नबी की विलादत की शान को देखो। हजरत अब्दुल्ला यानी सोचने लगते हैं कि गरीबी का आलम है, अब खाना है काबा की तामीर कैसे की जाए। दीवारें रेजा रेजा हो गया है, ईंटें रेजा रेजा हो गया है। अल्लाहु अकबर, हजरत अब्दुल मुतल्लिब सोचने लगते हैं, गौर व फिक्र करने लगते हैं कि अब खाना है काबा की तामीर कैसे की जाए। सोचते सोचते अब बाहर आते हैं, बाहर आने के बाद एक लोटी से मुलाकात होती है। उस लोटी ने आकर बताया, ए अब्दुल मुतल्लिब, मुबारक हो, मुबारक हो, असल तबारक व तआला ने तुम्हें एक चांद सा पोता का बनाया है। इतना सुनना था कि हजरत अब्दुल मुतल्लिब खुशी से मचल जाते हैं, खुशी से झूम उठते हैं और ऐलान कर देते हैं, ए मक्का वालों, सुनो सुनो, खाना है काबा गिरा नहीं था, बल्कि खाना है काबा नबी की ताज़ीम के लिए गिरा था, क्योंकि आज मेरे घर में कोई और नहीं बल्कि मोहम्मद अरबी की पैदाइश हुई है। अब नबी की पैदाइश हो जाती है। हज़रत मुहतरम, वक्त बहुत कम है। अब आइए मैं आखिरी वाक़या आपके सामने पेश करके इंशाअल्लाह अपनी जगह ले लूँगा। टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है, वरना बातें तो बहुत सारी हैं, मैं आपके सामने क्या क्या बयान करूँ। तो हज़रत मुहतरम, जब नबी, फिर उसके बाद मक्का का ये दस्तूर था कि दूध पिलाने के लिए हजरत दाई हलीमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले गई। फिर उसके बाद हजरत जब अल्लाह के रसूल दाई हलीमा के घर में थे तो हजरत हलीमा फरमाती है कि मैंने एक दिन देखा कि नबी को बुखार आ गया, क्योंकि अल्लाह के रसूल रोजाना अपने रजाई भाई के साथ यानी हजरत दाई हलीमा के हकीकी लड़का के साथ रोजाना जंगल में बकरियां चढ़ाने जाते थे। तो हजरत हलीमा फरमाती है कि मैंने देखा कि एक दिन नबी करीम को बुखार आ गया। मैंने कहा बेटा आज मैं तुम्हें जंगल जाने नहीं दूंगी। फिर उसके बाद इतने में क्या होता है, हजरत हलीमा का हकीकी लड़का दौड़ता हुआ, रोता हुआ, कांपता हुआ हजरत हलीमा के पास पहुंचा और कहा प्यारी अम्मी हलीमा गजब हो गया। हजरत हलीमा फरमाती है बेटा आखिर बात क्या है। कहा अम्मी हलीमा जो सबसे ज्यादा दूध देने वाली बकरी थी ना, उसे जंगल के शेर उठा के ले गया। अल्लाहू अकबर। अब आगे बढ़ो, आगे क्या होता है इतना सुनना था। हजरत हलीमा रोने लगी, चीखने लगी, चिल्लाने लगी। हजरत हलीमा रोने लगी। आका रहमत फरमाते हैं एक प्यारी अम्मी हलीमा आप क्यों रो रही है। हजरत हलीमा फरमाती है बेटा जंगल का शेर बकरी को
وقت پر حضرت حلیمہ کا حقیقی لڑکا فرماتے ہیں مشرق کی جانب سے آیا تھا تو اللہ کے رسول یعنی اونچی جگہ پر کھڑے ہو جاتے ہیں اور اعلان کر دیتے ہیں اے جنت کے شہر، اے جنت کے شہر، اتنا سننا تھا جنت کے چھوٹے بڑے تمام یعنی تمام جانور نبی کی تعظیم کے لیے آ رہے ہیں۔ حضرت حلیمہ فرماتی ہے میں کیا دیکھتی ہوں اسی جانوروں کی بھیڑ میں کیا دیکھتی ہوں کہ میری بکری جنگل کے دو شیر ہیں جو کان پکڑ کر لیے چلے آ رہے ہیں۔ اللہ اکبر آنے کے بعد نبی کے قدموں میں گر جاتے ہیں، پھر آقا رحمت اس یعنی اس شیر کے کان کو ہلاتے ہیں، پکڑتے ہیں اور کہتے ہیں اے جنگل کے شیر تجھے شرم نہیں آئی کہ تو نے میری پیاری امی حلیمہ کی بکری چرائی؟ تو جنگل کے شیر کیا کہتا ہے آپ غور سے سنیے، کہتے ہیں یا رسول اللہ جب آپ جنگل میں آیا کرتے تھے، یا رسول اللہ جب آپ جنگل میں آیا کرتے تھے، یا رسول اللہ تو آپ کی زیارت ہو جاتی تھی تو جنگل میں رحمت کی بارش ہو جاتی تھی۔ یا رسول اللہ آپ ایک دن ہو گئے آپ نہیں آئے، یا رسول اللہ 2 دن ہو گئے آپ نہیں آئے، یا رسول اللہ تو ہم تمام جنگل کے چھوٹے بڑے تمام جانوروں نے مشورہ کیا کہ چلو پیاری امی حلیمہ کی بکری کو چرا لیا جائے، اسی بہانے سے محمد عربی آئیں گے اور اسی بہانے سے محمد کی زیارت ہو جائے گی تو جنگل میں رحمت کی بارش ہو جائے گی۔ یا رسول اللہ جب آپ تشریف لائے گے تو آپ کی زیارت ہو گئی، آپ کی زیارت سے جنگل میں اللہ کی رحمت برس گئی۔ جنگل کے شیر کہتے ہیں یا رسول اللہ ایک دن ہو گئے آپ جنگل نہیں آئے، 2 دن ہو گئے آپ جنگل میں نہیں آئے تو جنگل میں رحمت کی بارش نہیں ہوتی تھی۔ یا رسول اللہ ہم لوگوں کے دل کو سکون نہیں ملتا تھا، یا رسول اللہ تو ہم تمام جانوروں نے یہ مشورہ کیا کہ چلو پیاری امی حلیمہ کی بکری کو چرا لیا جائے، اسی بہانے سے واپس لانے کے لیے محمد عربی آئیں گے تو محمد عربی کی زیارت ہو جائے گی۔ یا رسول اللہ اس لیے ہم تمام چھوٹے بڑے جانوروں نے یہ مشورہ کیا تھا اور آپ جب اپنا قدم مبارک جنگل میں رکھ دیا تو اسی قدم کی برکت سے جنگل ہری بھری ہو گئی اور اللہ کی رحمت برسنے لگی۔ اس لیے تو شاعر کہتا ہے اے لوگوں سنو جب نبی اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے نبی کو وہ مقام عطا فرمایا ہے کہ آج تک کسی کو نہ ملا ہے اور نہ کسی کو مل سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سبھی حضرات کو ہر سال کی طرح جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ اگر میری بولنے میں اور آپ لوگوں کے سننے میں کسی قسم کی غلطی ہو گئی ہو تو میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی توبہ کر لیجیے۔ تو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔